बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं मोहम्मद आरिफ और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल आरिफ द एजुकेटर। डियर स्टूडेंट्स, आज हम अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी MA एम.एड लेवल का कोर्स कोड 6552 टेक्स्ट बुक डेवलपमेंट पार्ट 1 का लेक्चर नंबर 4 पढ़ेंगे, जिसका अनवान है दरसी कुतब की ज़रूरत। दरसी कुतब की ज़रूरत। दरसी कुतब की तारीफ़ बयान करते हुए कहा जाता है कि किताब तालीमी अमल की बुनियादी ज़रूरत है और ये कि यह तदरीसी अमल की पैदावार है। किताब पढ़ने, समझने, अदराक व शऊर हासिल करने का ज़रिया या आला है। इसका जो पहला पॉइंट है वो ये है कि तदरीसी ज़रूरत। किताब तदरीस के लिए अहम ज़रूरत है। ये तदरीसी और रहनुमाई के अमल में बुनियाद की हैसियत रखती है। तालीम व तदरीस के अमल में मतलूबा अहदाफ व मकासद हासिल करने के लिए निसाब तश्कील दिया जाता है और निसाब मकासद तक पहुँचने के लिए जो आला टूल इस्तेमाल किया जाता है उसका नाम दरसी किताब है। तलबा के लिए दरसी किताब की ज़रूरत। किताब तलबा के पढ़ने का तालीमी मवाद पेश करती है जिसे तलबा खुद पढ़ सकें और अपने तौर पर भी काफ़ी इस्तिफ़ादा हासिल कर सकें। किताब में तमसीली खाके वज़ाहतें तलबा को मुतआला इस कदर रहनुमाई और सहूलत मुहैया करते हैं कि वो खुद आज़मादाना तौर पर बगैर उस्ताद की मदद से बहुत कुछ सीख सकते हैं। किताब में ये खूबी और सलाहियत होना ज़रूरी है कि तलबा बाहम अंसार खुद किताब का मुताला कर सकें और मफ़हूम को ज़हनशीन कर लें। उस्ताद के लिए रहनुमाई। दरसी किताब में उस्ताद के लिए भी वाज़ेह रहनुमाई का मौजूद होना ज़रूरी है, जिससे मुअल्लिम का किरदार नुमायाँ होता है। मुअल्लिम किताब मवाद की तशरीह तौज़ीह से तदरीसी अमल में अपना अहम किरदार अदा कर सके। एक अच्छी दरसी किताब उस्ताद के इल्म में इजाफ़ा करती है और उसके सामने तशरीह तौज़ीह के लिए नए नए पहलू आश्कार करती है। बुनियादी ज़रूरियात, बेसिक्स नीड्स। मुअल्लिम या इंस्ट्रक्टर को मदरजे अमवार में दरसी किताब की ज़रूरत पेश आती है। मुअल्लिम किताब को पढ़कर ये जानना चाहता है कि निसाब कौन सा हिस्सा किस तरह दरसी किताब में पेश किया गया है। मुअल्लिम किताब के मवाद में दिलचस्पी लेता है और देखता है कि किताबी मवाद कुछ मामलात में खामोश तो नहीं, और अगर है तो क्यों। क्या नफ्स मज़मून की सिमत पर खामोश है, या तरीक़ा तदरीस पर, या इस्तेहकामी सरगर्मियों पर, या ज़हनशीन करने के तरीक़ों पर। मुअल्लिम दरसी इमदाद का जायज़ा लेते हुए मुंदरजा बाला अमूर का ख्याल रखे बगैर तदरीसी अमल में अपना सही किरदार सही तौर पर अदा नहीं कर सकता। मुअल्लिम के लिए ये गाइड बुक है जिससे मुस्तक़बिल की ज़रूरत के लिए हक़ाइक़, अदाद शुमार की रसाई हासिल की जाती है ताकि मतलूबा तर्ज़ अमल और रवैये इख्तियार किए जाएँ। मुअल्लिम के लिए किताब इस मज़मून पर इंसाइक्लोपीडिया का काम देती है, इसलिए किताब में तालीम के ठोस नताज हासिल करना मुख्तलिफ़ तरीक़े पेश किए जाते हैं। किताब की अतलाक़ी ज़रूरियात। दरसी किताब में बुनियादी तौर पर पढ़ने का मवाद होता है। पढ़ने के लिए ख्वानदा होना ज़रूरी है। इस ख्वानगी से मज़ीद पढ़ने की ज़रूरत महसूस होती है, जिसे वेब से वेब चलता जाता है। इस तरह ख्वानगी से ख्वानदागी पैदा होती है। इस नज़रिए के पेश नज़र मफ़हूम कुछ इस तरह बयान किया जा सकता है कि तलबा की तालीमी सतह के लिहाज से पढ़ने की सलाहियत पैदा करने के लिए किताब की ज़रूरत है। जब तक दरसी मवाद का मफ़हूम ज़हनशीन न हो, मज़ीद मुतालिया हासिल नहीं होता। सोच समझ कर पढ़ने से किताब तलबा के लिए गाइड का काम करती है, जिससे तलबा महक़क़ाना ज़हन पैदा होता है। तलबा पढ़ने में सोचते हैं, तहक़ीक़ करते हैं और किताब से रहनुमाई हासिल करते हैं। स्कूलों की कामयाबी के तनासब में दरसी कुतब का किरदार। तालीम का कामयाबियों के हवाले से दरसी कुतब की अहमियत मुसलमा है। भरपूर कामयाबी हासिल करने की किताब को छोड़कर महज मसाबी इस्लाहात और दौरान मुलाज़मत असातिज़ा की तरबियत पर इन्हिसार नहीं किया जा सकता। स्कूलों के मेयार में इजाफ़ा तभी हो सकता है जब वहाँ पढ़ाए जाने वाली किताब अमली मेयार की होगी। किताब की अहमियत की वजह से तालीमी मनसूबाबंदी इसका ख़ुसूसी तौर पर ख़याल रखा जाने लगा है। हत्ता कि फ़ंड्स फ़राहम करने वाले अदारे भी दरसी कुतब की तैयारी और तौज़ीह पर ख़ुसूसी तवज्जो दे रहे हैं, क्योंकि किताबों को अब महज तदरीसी अमल का आला तार तस्वुर नहीं किया जाता, बल्कि ये एक तरह की हकीकी सरमायाकारी है जिसके नतीजे में बेहतरीन नतीजा हासिल करने की तवक्को की जा सकती है। किताबों का मेयार और असर पज़ीरी। आलमी सतह पर स्कूल की दरसी किताब की अहमियत तस्लीम की जाना के बाद न सिर्फ इसकी फ़राहमी के लिए कोशिशें तेज़ की गई हैं, बल्कि इसके मेयार और असर पज़ीरी को भी बढ़ाने के लिए ख़ुसूसी इक़दामात किए जा रहे हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि किताबों का मेयार, असर पज़ीरी को परखने के लिए क्या मेयार होना चाहिए। इस बात का इन्हिसार किताबों के इस्तेमाल पर है। किताबों का मेयार कोई कतई तस्वुर नहीं, ना ही इसकी कोई ख़ास हदूद क़यूद मुअय्यन की जाती हैं। ये वजह है कि इस सिलसिले में कोई आलमी मेयार दस्तयाब नहीं। इसके लिए अफ़राद को चाहिए कि किताबों को मौज़ू और मौरूज़ी
دونوں انداز میں پرکھیں۔ کتابیں بہترین معیار کی تبھی کھلائی جا سکتی جب وہ استاد میں انتہائی مفید ثابت ہوں۔ کتابوں کے استعمال کے حوالے سے شرائط مختلف حالات واقعات میں تبدیل ہوتی رہتی ہیں۔ بعض کتاب ایک کتاب مخصوص طلباء کے لیے مفید ہوتی ہے اور بعض اس کے لیے اتنی مؤثر نہیں۔ تاہم کتابوں کے معیار کا جائزہ لینا مقصود ہے، جس کے لیے مندرجہ ذیل پہلو پر غور کرنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ درسی کتب کا طبی معیار، ادارتی معیار، تعلیم یا تدریسی معیار، سائنس یا تکنیکی معیار، انفرادی یا اجتماعی سطح پر سکولوں غیروں میں کتابوں کے حوالے سے صورتحال، طلباء اور اساتذہ کی تربیت کا درجہ۔ پھر اس کے بعد ان معیارات کو پرکھنے کے بعد جو مزید جائزہ لیا جاتا ہے، وہ جو اس کے گرد جو یہ جائزہ لیا جاتا ہے، اس کے گرد جو عوامل گھومتے ہیں وہ یہ ہیں: مواد، تدریس، انداز، ڈیزائن، زبان، تنظیم، شکل و ہیئت۔ کتابوں کے معیار بنانے کے لیے ان کی تیاری کے مختلف مراحل کے معیار پر توجہ دی جاتی ہے۔ بیشتر ممالک میں تو پہلے سے یہ روایت برقرار ہے کہ تدریسی کتب اور ان کے مصنفین کے درمیان مقابلے کی فضا برقرار رکھی جائے، تاہم اسکولوں اور کالجوں کی ضرورت کے مطابق کتاب تیار ہو سکے اور ان کا معیار اعلیٰ ہو۔ امریکہ میں معیاری کتب کی فراہمی۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ جو امریکہ ایک ورلڈ پاور ہے، سپر پاور ہے، اس میں جو کتابیں، ٹیکسٹ بکس جو تیار کی جاتی ہیں، ان میں کس طرح کی معیاری کتابیں ہوتی ہیں اور ان کو کس طریقے سے فراہم کیا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر امریکہ میں عام طور پر اسٹیٹ بورڈ آف ایجوکیشن کتب تجویز کرتا ہے، جنہیں اسکولوں میں اسٹیٹس ٹیکسٹ بک کمیشن کے ذریعے راج کیا جاتا ہے۔ کتب کے جائز اور اختیار کرنے کے عمل کے لیے پبلشر کو اپنی درسی کتب کیریکلم ریونیو کمیٹی کو بھجوانا پڑتا ہے۔ مواد کو کمیٹی کے سپرد کرنے کے لیے مختلف معیار اختیار کیے جاتے ہیں، جبکہ کمیٹی میں پیش ہونے والے مواد بھی طے شدہ معیار پر جائزہ لیا جاتا ہے۔ ٹیکسٹ بکس ایڈوائزری کمپنی ان کتب پر نظر ثانی کرتی ہے اور معیار پر پورا اترنے والی کتابوں سے متعلق سفارشات اسٹیٹ بورڈ کو بھجوائی جاتی ہیں۔ اب امریکہ میں اس کو دیکھنے کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں معیاری کتب کی تیاری کے لیے کیا طریقہ کار اپنایا گیا ہے۔ کیا وہ امریکہ سے مماثلت رکھتے ہیں یا ان کو کوئی اپنا معیار ہے؟ تو اس کے لیے ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں ہر صوبے میں 1931 سے ٹیکسٹ بک بورڈ کام کر رہے ہیں، جن کا بنیادی مقصد سرکاری اسکولوں کے لیے کتب مہیا کرنا ہوتا ہے۔ یہ بورڈ کتب کی تیاری کے ابتدائی خیال سے لے کر اس کے مکمل شکل اختیار کرنے تک نظر رکھتے ہیں۔ یہی بورڈ اس بات کا فیصلہ کرتے ہیں کہ کس مضمون کے لیے کس قسم کی درسی کتب تیار کرنی ہے۔ اس کے بعد متعلمین یا محققین کی پوری ٹیم مسودے کا ڈرافٹ طے کرتی ہے اور اس کے ذمہ جو ذمہ داری سونپی جاتی ہے اس کو پورا کرتی ہے۔ پھر بورڈ کے پیشہ ورانہ مانیٹرنگ، ایڈیٹنگ اور نظر ثانی کا عمل انجام دیتی ہے۔ مزید برآں میں کمپوزیشن اور لے آؤٹ کا عمل بورڈ کی زیر نگرانی انجام پاتا ہے۔ بعد ازاں عظیم مسودہ وزارت تعلیم شعبہ نصاب کو بھجوایا جاتا ہے، جو کہ ان کا جائزہ لینے کے بعد اشاعت کی منظوری دیتی ہے۔ البتہ حکومی درسی کتب کے حوالے سے 2006 میں تیار ہونے والی پالیسی کے مطابق ٹیکسٹ بک بورڈ کی ذمہ داریاں درسی کتب کے فقط جائزے تک محدود کر دی گئی ہیں۔ فلپائن میں درسی کتب کی تیاری۔ پاکستان کے بعد امریکہ اور پاکستان کی درسی کتب کی تیاری کا جائزہ لینے کے بعد ہم بریفلی فلپائن کو دیکھتے ہیں کہ وہاں درسی کتب کی تیاری کن مراحل سے ہو کر انجام پاتی ہے۔ فلپائن اور بنیادی تعلیم کے لیے درسی کتب کی تیاری سرکاری ادارہ جو انہوں نے بنایا ہے اس کے ذمہ ہے، جہاں پر پاکستان کے ٹیکسٹ بک بورڈ کی طرز پر کتب کی تیاری کی جاتی ہے، تاہم اس سے یکسر ختم کر دیا گیا تاکہ امریکی طرز کا ماڈل اختیار کیا جا سکے، اور یوں درسی کتب کی تیاری افراد اور پبلشر کمپنیز کے ہاتھ میں چلی گئی ہے، جبکہ ان کتب کا جائزہ لینے اور انہیں اختیار کرنے کے حوالے سے سفارشات مرتب کرنے اور منظوری دینے کی ذمہ داری محکمہ تعلیم و ثقافت و کھیل DECS کو سونپی گئی ہے۔ محکمہ تعلیم، ثقافت و کھیل جائزے کا عمل مندرجہ ذیل انداز میں انجام دیتا ہے۔ درسی کتب کا مطالعہ محکمہ تعلیم، ثقافت، کھیل کی جانب سے کیا جاتا ہے۔ پبلشرز ہدایات کے مطابق تدریسی مواد تیار کر کے محکمہ تعلیم، ثقافت و کھیل کو بھجواتے ہیں۔ DECS کی تربیت یافتہ جائزہ کار کتب کا باریک بینی سے جائزہ لیتے ہیں۔ DECS کو انسٹرکشنل میٹیریل کونسل ٹیم کی رپورٹس کا جائزہ لینا اور آخری اس کی تصدیق کرنا اور اسے مسترد کرنا ہوتا ہے۔ مسترد ہونے والے مواد کو ترمیم کے بعد دوبارہ منظوری کے لیے بھیجا جاتا ہے۔ منظور ہونے والے مواد کی اشاعت کی ذمہ داری پبلشر کے ذمہ ہوتی ہے، جسے وہ DECS کی بتائی گئی تفصیلات اور جزویات کے ساتھ انجام پاتے ہیں۔ شائع ہونے والا مواد بعد میں اسکولوں تک لایا جاتا ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ تھا آج کا ہمارا لیکچر جو اختتام پذیر ہوا۔ اس کے ساتھ ہی یہاں سے اجازت چاہتا ہوں۔ وما توفیقی الا باللہ۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔